बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। जैसा कि हम देख रहे हैं कि मोमिना और हुसैन भी जाने वाले एक नए घर में, तो यहाँ पे हमने तो सिर्फ वो वीडियो देखी कि भाई वो नए घर में जाने का डिसीजन ले चुके हैं, घर वालों को उन्होंने बता दिया है। ये एक प्लांटेड था ना उनका माइंड में कि हमें ये एक लोगों को बताना है, लेकिन इसके पीछे जो रियलिटी है मैं आपको बता रही हूँ कुछ इस तरीके की है कि एक तो इसमें सबसे पहला जो रोल मॉडल है वो मैं आपको बताऊंगी मोमिना का और हुसैन का है। मोमिना जो इस घर में आई है, यहाँ पर उसको कोई बहुत ज्यादा काम तो नहीं करना पड़ा, लेकिन उस पे एक सराउंडिंग है अपने सास ससुर की, बड़ों की, और जाहिर है जिस तरीके से उसकी जिठानियां घर चला रही हैं, अपना ऑर्डर चल रहा है, अलग फ्रिज, अलग उनका बेड, अलग उनका एलईडी, अलग उनका हर यूज की चीज, अलग उनका किचन। तो अब लास्ट में वो भी चाह रही थी कि उसका शौहर भी इंडिपेंडेंट हो और इसी तरीके से वो भी अपने घर में रहे। आइदर वो आपने देखा जैसे शास का है, उसका रेंटेड फ्लैट है, मगर युसरा की हर चीज अपनी है। अब वो कोई चीज ससुराल की यूज नहीं कर रही, जैसे पहले ये मिलके रहते थे तो ये एक दूसरे की चीजें यूज किया करते थे। इन शॉर्ट उस वक्त मास पे ये डिपेंडेंट थे। अब जिस तरीके से हमने देखा कि सिर्फ हुसैन अपने माँ बाप के साथ रह रहा है, लेकिन यहाँ पे इस नए घर को लेने में सबसे पहला स्टेप है मोमिना का, जिसकी ख्वाहिश है कि मेरा अलग, चाहे रेंट पे फ्लैट हो, अलग फ्लैट हो, और वहाँ पे इनके व्यूज भी बहुत ज्यादा अच्छे आएंगे। आपने देखा कि शास के और मास के व्यूज बहुत ज्यादा इंक्रीज हुए हैं जब से ये लोग अलग हुए हैं, क्योंकि जाहिर है नई चीजें देखने को मिल रही है, नया घर, नया लोकेशन, नए लोग, नई एक्टिविटीज। और फिर जब वो अपने घर से जाते हैं अपने दादा के, अपने अब्बा के घर और या फिर अपने भाइयों के घर, तो वहां पे और ज्यादा एक नई चीजें दिखती हैं और लोग वो चीज देखते हैं फैमिली ब्लॉग में जो नई हो, जिसमें एक चेंज नजर आता हो। तो मोमिना ने भी लास्ट में सोचा कि इस फायदा ये होगा कि हुसैन एक तो इंडिपेंडेंट होगा, क्योंकि आपने देखा कि हुसैन काम कोई नहीं करता, दिन में ज्यादातर वो सोता है। और ये हकीकत है कि हुसैन को जैसे उसकी अम्मी कह रही है कि तुम इंडिपेंडेंट हो जाओगे, माँ तो माँ है, बाप तो बाप है। हुसैन उनका लाडला सबसे छोटा बेटा है, लेकिन मोमिना का वो शौहर है। मोमिना के माइंड में ये बात चल रही है कि मेरा शौहर कब तक अम्मा अब्बा पे डिपेंडेंट रहेगा और कब जो है मैं इंडिपेंडेंट होंगी, मेरे अपने फैसले होंगे, घर में वो पकेगा जो मैं चाहूंगी, उस वक्त मैं उठूंगी जब मुझे उठना होगा। देखिए खाना जो है इनके घर में मिलके पकाते होंगे, सम टाइम हम मोमिना को देखते हैं कि वो भी खाना पका रही होती है, लेकिन जब वो अलग हो जाएंगे तो सिर्फ उसके ऊपर अपने शौहर की रिस्पॉन्सिबिलिटी होगी, ना ससुर, ना सास और ना ही नंदी। बजाय तो उसने कहा कि हाँ भाई मुझे बड़ा अच्छा लगा, ज्वाइंट फैमिली थी, लेकिन वो थी जब सब अलग हुए ना तो इंसान को फील होता है यार मैं ऐसा क्यों नहीं हूँ, ये इंडिपेंडेंट है, इनका अलग घर है, हम इनके घर मिठाई देने जा रहे हैं, इनके घर केक देने जा रहे हैं, इनके घर जो है एक अलग फैमिली की तरह माँ बाप भी रहने जा रहे हैं कुछ दिन के लिए, तो हम इंडिपेंडेंट क्यों नहीं है। और यही सोच मोमिना को इस पॉइंट तक लेकर आई है कि मोमिना के जो आंखों से मुझे खुशी दिख रही है। सवाल ये पैदा होता है कि क्या हुसैन अपना घर लेगा अलग? अभी बिल्कुल भी नहीं। ये मैं आपको बता दूं कि हुसैन का भी अपने ही एक मतलब अपना जाती घर या फ्लैट लेने का प्लान चल रहा है, और कुछ महीनों के बाद जैसे शाज ने पोजीशन शायद उसको मिल गया फ्लैट का और उसने सारे सिग्नेचर करके दिखा दिए, इसी तरीके से आपको हुसैन भी देखिएगा अपना फ्लैट लेते हुए अनकरीब। याद रखिएगा ये बात। यहाँ पर बहाना क्या बनाया कि भाई ऊपर से पानी टपक रहा है। मुझे हैरत हुई कि जो रेड बाल्टी में जो पानी था वो नीट एंड क्लीन था, ठीक है, हमने तो नहीं देखा कि कब से टपक रहा है, सुबह से टपक रहा है, शाम से टपक रहा है। फिर अगर आपके फ्लैट में या घर में कोई खराबी होती है तो आप उस खराबी को जो है सही कराते हैं, उसको मेंटेन रखते हैं घर को अपने, रादर देन के भाई मैं घर छोड़ के जा रहा हूँ। और फिर बहाना ये बनाया गया कि भाई बाजी को जो है वो रूम चाहिए, उसको अपना सेटअप करना है रूम का। पहला सवाल ये है कि जिस तरह मोमिना ने कहा कि नहीं भाई वो भी चाहती है मैं अपना रूम बनाऊं, हुसैन ने भी बाजी के शोल्डर पे रख के बंदूक चलाई। बात ये बाजी कितने अरसे इस घर में रहेंगी, आई थिंक एंगेजमेंट या कुछ ऐसा
تو ہو چکا ہے اس کا، تو اس کو کوئی 3-4 سال یا 2 سال نہیں رہنا. جس طریقے سے وہ کھانوں کی پریکٹس کر رہی ہے، جس طریقے سے وہ بہن بھائیوں کے گھر میں رہ کے الگ الگ انوائرمنٹ جو ہے کیچ کر رہی ہے، اسپیسیفکلی وہ شاذ کے گھر زیادہ جاتی ہے کیونکہ وہاں وہ بچے کو بھی دیکھ لیتی ہے، کھانا بھی بنا لیتی ہے اور آسان بھی ہے اس کے گھر جانا. جیسے معاذ اب گریجولی شفٹ ہونے والا ہے کافی دور. تو یہاں پر یہ ساری کہانیاں بنائی گئی ہیں کہ باجی کو ایک روم چاہیے تھا. باجی نے اب تک جب تک سارے بہن بھائی تھے، اس کے بعد جب شاذ اور معاف چلے گئے اس گھر سے، تب کسی چیز کی فرمائش نہیں کی. تو یہاں پہ اب وہ کیا آرڈر لگائے گی؟ باجی کا نام لیا گیا خالی، ٹھیک ہے. اس کے علاوہ میں آپ کو ایک اور شخص کا اس میں رول بتاتی رہوں. کیا ہے شخص؟ اس کے علاوہ میں آپ کو ایک شخص کا اور بڑا اچھا رول بتا دوں. وہ ہے شاذ کے، معاذ کے اور حسین کے ابا. انہوں نے اپنے بچوں کو شروع سے انڈیپینڈنٹ رہنا سکھایا. شروع میں ہمیں لگا کہ نہیں، بڑا غلط کر رہے ہیں، اپنے بچوں کو الگ کر رہے ہیں، اپنے بچوں کو انہوں نے کرائے کے گھر میں پھینک دیا. لیکن وہ اپنے بچوں کو پریکٹیکل بنانا چاہ رہا ہے بندہ. آج جب یہ لوگ الگ ہوئے تو شاذ نے اپنا ایک الگ گھر لے لیا، ٹھیک ہے، اور معاذ لے چکا ہے، اور اب حسین نے بھی جو ہے وہ پلاننگ کر لی ہے اپنا گھر لینے کی. اب ہوگا یہ کہ جب حسین اپنے نئے گھر میں جائے گا یہاں پر، تو آپ یہ دیکھیے گا کہ اس کے ویوز بھی بڑھیں گے، اس کی لائف اسٹائل بیٹر ہوگی. آپ نے دیکھا کہ ماں تو ماں ہے. ماں نے لاسٹ میں یہ کہا جب فریہ رونے لگی کہ تم چاہو تو رک بھی جاؤ بیٹا، ہم اس کمرے کو جو ہے صحیح بھی کرا سکتے ہیں. لیکن بعد میں ان کے دماغ میں اپنے ہسبینڈ کی بات آئی کہ نہیں، تمہیں جو ہے انڈیپینڈنٹ ہونا ہے، تم آج ہم پہ ڈیپینڈ کر رہے ہو، کل ہم بوڑھے ہو جائیں گے، ہم میں ہمت نہیں ہوگی تو تم کیا کام نہیں کرو گے. ان کے ابا نے پہلے شاذ کو لگایا کام سے. وہ شاذ جو کہتا تھا میں تو ویڈیو روز بنا ہی نہیں سکتا، میں تو تھک جاتا ہوں، میں تو بیمار ہو جاتا ہوں. آج اس کی ویڈیوز ڈیلی آ رہی ہیں، اور آپ نے یہ بھی دیکھا کہ ان ڈیلی ویڈیوز کی وجہ سے اس کے گھر میں جو چینج آیا ہے، جو انڈیپینڈنسی دونوں میاں بیوی میں آئی وہ پہلے نہیں تھی. اب آپ دیکھیے گا جب حسین جو ہے چاہے رینٹ کا گھر لے، لیکن اس کے ویوز اچانک سے بڑھ جائیں گے. اور اس کے علاوہ ان کے ابا کی پوری پلاننگ ہے. پہلے ان کے ابا نے حسین کو کہا کہ بیٹا تم الگ ہو، اور انہوں نے سارا کچھ دیکھ لیا تھا کہ یہ ہم پہ انڈیپینڈنٹ جو ہے ہم پہ ڈیپینڈ کر رہا ہے، انڈیپینڈنٹ نہیں ہے. اس کے بعد انہوں نے اپنی بیوی سے بات کی، تب جا کے یہ سارا ایک پلانٹڈ شو بنایا گیا کہ بھائی پانی گر رہا ہے، ارے بھائی پانی گر رہا ہے، تو جب حسین چلا جائے گا تب بھی تو وہ کمرہ صحیح ہوگا نا یار. بات سمجھ میں آنے والی ہے کہ اب ہم دیکھیں گے ایک نئی کیٹیگری آئے گی، ایک نئی جو ہے وہ ایک نیا اضافہ ہوگا ان کے ولاگ میں. اور میرے خیال سے تو یہ عقل مندی ہے. شروع میں تو ڈیفینیٹلی مشکل ہوگی، لیکن ان کے ابا جو ہے وہ جمپ مار کے ہر بچے کے گھر میں پہنچ جاتے ہیں جب بھی اسے کوئی مشکل ہوتی ہے. اب یہ دیکھنا ہے کہ فریہ کا کیا ہوگا، فریہ کس طریقے سے اپنے بھائی کے ساتھ گھومے گی پھرے گی. لیکن ولاگ کرنے کے لیے اس کو جانا پڑے گا شاذ کے گھر بھی، چاچا کے منہ کے لیے، اور آنا پڑے گا بار بار اپنی اما ابا کے پاس. انسان آتا ہی ہے ظاہر ہے. اس کے علاوہ فریہ کے پاس بھی اس کو ولاگنگ کے سلسلے میں ضرور آنا پڑے گا. جو بھی ہو رہا ہے یہ پلاننگ کے ساتھ ہو رہا ہے اور اس کی بہتری کے لیے ہو رہا ہے. آپ ہی کا اس میں کوئی رول خاص نہیں ہے، ان کا صرف نام لیا گیا ہے. فرینڈ ویڈیو کا یہ اینڈ لاسٹ میں مجھے بتائیے گا ویڈیو کیسی لگی ہو. اف یو لائک مائی ویڈیو سو ہٹ دا بیل آئیکن. I will sign in next vlog. Till then, Allah Hafiz. Bye bye.